थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको आई होप पता हो। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला, आप शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो सके। कॉल्स लेने से पहले थैंक यू सो मच। सोशल मीडिया पे आप शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे काफ़ी हौसला अफजाई होती है। तो अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। तारिक साहब बोल रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं तारिक बोल रहा हूँ। अपना सवाल पूछ जी लें और टीवी पे जवाब जी सुन लें। तारिक साहब, मेरे जी दो तीन मेरे क्वेश्चन है। जी मेरी वाइफ जी पाकिस्तान से आई है स्पोज वीजे पे। जी। मैं ब्रिटिश हूँ, बच्चे भी हमारे 2 ब्रिटिश। तो मेरी इनकम जो बनती है वो तकरीबन 1000 ना कम होती है 18,600 में से। तो वो प्लीज कैलकुलेट करके कभी बता दें अभी, या अगर हो सके प्लीज वो कुछ सेविंग शो करना हो तो कितनी सेविंग इसमें बनती है। 1000 पाउंड कम है जी में से जो अपनी इनकम होती है, जो इनकी रिक्वायरमेंट है 18,600। जी और दूसरा सवाल ये है कि कितनी भी फीस जमा कराना पड़ती है, जो भी गवर्नमेंट अभी जो करंट फीस है इनकी इस स्पोज वीजे के लिए, वो कितनी बनती है। जी तो प्लीज यार ये भी साथ बता देंगे, अगर अल्लाह ना करे कोई वीजा कोई गड़बड़ होती है या जैसे नहीं देते तो 10 ईयर्स के रूट पे अगर डालते हैं वो इसी फीस में से डालते हैं, या फिर नया केस हमें जमा कराना पड़ता है, या नए सिरे से फीस भी देना होगी। जी और इसके अलावा ये है कि मैंने ये साथ ये भी पूछना था कि जो टाइम लगता है, टाइम पीरियड केस जब हम जमा कराते हैं, तो हमारा जुलाई में 27 जुलाई को वो एक्सटेंड अपना चाहिए वीजा, नया कार्ड खत्म हो रहा है ना 27 जुलाई को इसी साल। तो हम 5-6 जुलाई को ये इंटर करा सकते हैं उसी महीने 5-6 जुलाई को, क्योंकि हमारी फिर वो वेज स्लिप वगैरह सारी क्लियर हो जाएंगी तकरीबन जो हमारे काम कर रहे हैं हम। ये प्लीज मैं फोन बंद करता हूँ, मेहरबानी करके आप प्लीज टीवी पे बता दें। थैंक यू जी, बिल्कुल थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। तो मैं रिवर्स ऑर्डर में चलता हूँ तो इजी रहेगा, क्योंकि पहली वाली बात पे थोड़ा मैं ज़्यादा बता दूंगा आपको। तो जहाँ तक बात आती है एप्लीकेशन डालने की, स्टैंडर्ड रूल ये होता है कि जब आखिरी 28 डेज़ रह गए होते हैं तो लोग नॉर्मली अप्लाई करते हैं। कुछ लोग 2 महीने पहले कर लेते हैं, कुछ 3 महीने पहले कर लेते हैं। तो कोई इसमें ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन जो स्टैंडर्ड होता है वो 28 दिन पहले वीज़ा अप्लाई करना होता है। अब इससे पहले कि मैं आपके एक और सवाल का जवाब दूं, या मैं एक जिक्र कर दूं, बिकॉज मैं काफ़ी लोगों को परेशान होते हुए मैं देखता हूं कि जी हम लोगों ने वीज़ा अप्लाई किया है और हमारा एम्प्लॉयर अब हम पे प्रेशर डाल रहा है कि जी हम आपको काम नहीं देंगे बिकॉज आपके पास वीज़ा नहीं है। तो देखें, कानून थोड़ा सा चेंज हो गया एम्प्लॉयज़ के लिए कि उनको होम ऑफिस ने ये रिक्वेस्ट की है कि अगर आपका कोई एम्प्लॉई एप्लीकेशन डालता है इन टाइम और आपको उस एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर दे देता है, तो हमारे पास आके, यानी कि एम्प्लॉयर्स को होम ऑफिस ने बोला है कि हमारे पास आके एम्प्लॉयर चेकिंग सर्विस हमारी इस्तेमाल करें। इट्स वेरी क्विक, 1 दिन में वो जवाब देते हैं, जिसमें हम आपको सर्टिफिकेट देंगे उस बंदे की एप्लीकेशन चेक करके कि उस एप्लीकेंट को काम की परमिशन है, और वो काम की परमिशन आपके पास वैलिड है 6 महीने के लिए। तो ये मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जो मुझे अक्सर फ़ोन करते हैं, जी हमने एप्लीकेशन डाली है, हमारा एम्प्लॉयर हमें बहुत तंग कर रहा है कि जी हमें कोई काम की
परमिशन ला के दो, वो आपका काम अब नहीं है, वो आपके एम्प्लॉयर का काम है, जिसको एम्प्लॉयर चेकिंग सर्विस बोलते हैं। लेकिन बिल्कुल आप एप्लीकेशन 28 दिन पहले, 10 दिन पहले, टेक्निकली आप उस दिन जिस दिन वीज़ा ख़त्म हो रहा है उस दिन भी एप्लीकेशन डाल सकते हैं, लेकिन बेहतर है उस तरह ना करें। जहाँ तक बात होती है, बिल्कुल अगर आप 5 रूट पे एप्लीकेशन डालें और किसी वजह से 5 रूट आपका क्वालिफाई नहीं करता तो ऑटोमेटिकली होम ऑफिस 10 रूट की भी एलिजिबिलिटी को देखता है। जिस तरह अक्सर लोग जिनके पास बच्चे होते हैं वो 5 ईयर पे डालते हैं और किसी वजह से उनकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो रही, बाकी कोई कंडीशन पूरी नहीं हो रही, तो वो आपसे दोबारा फ़ीस नहीं मांगते। अगर आप 10 ईयर रूट पे क्वालिफाई करते हैं तो वो आपको खुद ही 10 ईयर रूट पे स्विच करके वीज़ा दे देते हैं, तो उसके लिए अलग से एप्लीकेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। आपने जिक्र किया कि इस वक्त एक्सटेंशन एप्लीकेशन की फ़ीस क्या है। बिल्कुल कुछ लोगों को थोड़ा शौक भी लगता है, लेकिन मैंने काफ़ी पहले ही बता दिया था कि फ़ीस बढ़ी है, क्योंकि अब मैं बॉल पार्क फिगर राउंड ऑफ कर लेता हूँ कि अब ऑलमोस्ट 2600 पाउंड्स फ़ीस है कोई भी फैमिली प्राइवेट लाइफ एप्लीकेशन या ये जो एक्सटेंशंस होती हैं। उसकी वजह ये है क्योंकि जो IHS सर्च चार्ज है वो ऑलमोस्ट 1560 पाउंड हो गया। फ़ीस ऑलमोस्ट ऑन इट्स ओन 1100 पाउंड, राउंड ऑफ करके बता रहा हूँ, तो इस तरह 2600 पाउंड रफली बन जाते हैं, तो राउंड अबाउट दैट फिगर। फिर आपने बोला कि तारिक भाई मेरा जो डेफिसिट है वो 1000 पाउंड का इनकम से, तो मुझे कितनी सेविंग चाहिए। तो जो सेविंग का फॉर्मूला है वो ये है कि जो डेफिसिट का फिगर है उसको आपने 2.5 टाइम से मल्टीप्लाई करना है। तो 1000 को जब 2.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2500 बनेगा, और उसमें 16000 ऐड करना है। तो 16000 जब 2500 में ऐड होगा तो 18500 बनेगा, और ये पैसे आपके पास 6 महीने तक आपके अकाउंट में होने चाहिए। सो दिस इज़ जो सेविंग का फॉर्मूला है। सो थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, आई विश यू ऑल द बेस्ट। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तारिक भाई क्या हाल है, ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग यार। आई होप आप भी बिल्कुल ठीक ठाक हो। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तारिक भाई मेरे एक सवाल है जी। मैंने ये पूछना था कि मैंने अपनी वाइफ का ना वीज़ा अप्लाई करना है। तो मेरी जो एक कंपनी है जिसमें मैं कोई 3 या 4 साल से ना एम्प्लॉय हूँ, जी। तो वो मुझे 30 आवर समटाइम दे देते हैं, समटाइम 20 दे देते हैं, समटाइम जो है ना वो 40 भी दे देते हैं। जी। लेकिन पिछले साल अप्रैल से ना वो मैं सेल्फ एम्प्लॉयड भी रजिस्टर्ड हूँ। जी। तो मुझे एक दोस्त ने बताया है कि तुम ऐसा करो कि इस साल अप्रैल के बाद ना अपनी वो टैक्स रिटर्न जमा करवा के ना, जी। तो वो P60 जब तुम्हारा आ जाएगा ना तो उसको और उस दोनों इनकम्स को मैच करो। जी। तो देख के तुम्हें पता चलता है अगर वो 18,600 से वो ऊपर चले जाती है तो देन यू कैन अप्लाई। जी। लेकिन मैंने सुना है कि वो लास्ट 6 मंथ की जो है ना वो हमें पे स्लिप्स चाहिए होती है। जी। तो मुझे जरा इस बारे में थोड़ा सा बता दीजिएगा कि अगर मैंने अप्लाई करना है तो मैं किस तरह करके कर सकता हूँ अप्लाई, कि वो मुझे एम्प्लॉय से ही 6 मंथ की पे स्लिप्स लेनी पड़ेगी और उसमें 18,600 इनकम शो हो, या कि जिस तरह मैंने बोला है वो सेल्फ एम्प्लॉयड को और जॉब को मैं मिक्स करके तो मार्च के अप्रैल के बाद अप्रैल में या मई में मैं अप्लाई कर सकता हूँ जो है ना अपनी वाइफ का स्पाउस वीजा। ऑलराइट, ठीक है, थैंक यू सो मच आपके सवाल का। देखें सबसे पहले, थैंक यू भाई आपके सवाल का। सबसे पहले जो मैं 2 चीज़ें जनरली आपको बताने लगा हूँ ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक आपके बताने लगा हूँ मैं कि किस तरीके से वो असेस करते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट इनकम को, और सेकंड बताने लगा हूँ किस तरीके से वो असेस करते हैं एम्प्लॉयमेंट इनकम को। लेकिन उससे भी एक इम्पॉर्टेंट बात है पीरियड की। तो जब मैं ये बातें बोलूँगा एंड में हम पीरियड पे आएंगे। पहले करते हैं हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की बात। होम ऑफिस कहता है कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो हम आपका टैक्स रिटर्न देखेंगे। यानी कि आपको पता है जो लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हों कि अप्रैल टू अप्रैल उनका टैक्स ईयर होता है, लेकिन उनके पास 31 जनवरी तक टाइम होता है अप्लाई करने का। जिस तरह फॉर एग्जांपल अभी हम बैठे हुए हैं फरवरी में, तो अभी अभी ज़्यादातर लोगों ने 31 जनवरी को अपना ईयर एंड 2020 फाइल कर दिया होगा। तो अगर कोई अभी अपने स्पाउस के लिए अप्लाई करता है तो ज़्यादातर वो लोग 2020 ईयर एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए इस्तेमाल करेंगे। अगर हम इसी पीरियड को फरवरी से उठा के से हम जून में चले जाते हैं, लेट्स से जून 2021, तो 2 ऑप्शंस आपके पास आ जाती हैं कि या तो आप अप्रैल 2019 से अप्रैल 2020 तक का टैक्स रिटर्न उठा लें अगर आपने फ़ाइल कर दिया, बिकॉज अप्रैल से लेके जनवरी तक आपके पास टाइम होता है फ़ाइल करने का। लेकिन अगर आपने फ़ाइल नहीं किया है
تو آپ 19 والا بھی یوز کر سکتے ہیں. تو کہنے کا مطلب کہ یہ ٹیکنیکل چیزیں جو آپ کو دیکھنی پڑتی ہے سیلف اسیسمنٹ کے اندر, سیلف امپلائمنٹ کے اندر. جب ہم امپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ہوم آفس یہ کہتا ہے کہ جو پیریڈ ہے امپلائمنٹ کا وہ ہم اپلیکیشن سے پیچھے لیں گے. یعنی کہ جس دن کو آپ اپلیکیشن ڈال رہے ہیں ہم اس سے پیچھے یا 6 مہینے جائیں گے یا 1 سال جائیں گے. اب میں کیوں کہتا ہوں یہ پیریڈ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ یہاں اپلیکیشن ڈال رہے ہیں اور اگر آپ سیلف امپلائڈ ہیں تو ہوم آفس صرف آپ کا ٹیکس ایئر اینڈ دیکھے گا. تو اگر ایئر اینڈ آپ کا یہاں اپریل میں آتا ہے اور ابھی ہم ادھر ہیں کہیں تو وہ بس اس کو کاؤنٹ کرے گا. لیکن جب ہم امپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں تو پیریڈ جڑ جاتا ہے اپلیکیشن کے ساتھ, یعنی کہ ہوم آفس ڈیٹ آف اپلیکیشن سے پیچھے جاتا ہے. اگر آپ فکسڈ سیلری پہ ہیں تو 6 مہینے, اگر سیم امپلائر کے ساتھ آپ 6 مہینے سے منیمم ہیں, یا اگر آپ کی فلکچویٹنگ سیلری ہے اور آپ 6 مہینے سے کم ایک امپلائر کے ساتھ ہیں وہ پورے 1 سال کا ریکارڈ دیکھتے ہیں. تو یہ پہلی تو میں نے آپ کو امپورٹنٹ بات بتانی تھی کہ پیریڈ کہاں سے شروع ہوتا ہے سیلف امپلائمنٹ کا, پیریڈ کہاں سے شروع ہوتا ہے امپلائمنٹ کا. امپلائمنٹ کا پیریڈ شروع ہوتا ہے اپلیکیشن کے ساتھ جڑ کے, سیلف امپلائمنٹ کا جو پیریڈ ہے اس کا اپلیکیشن کی ڈیٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ٹیکس ایئر آپ کا دیکھتے ہیں. کچھ لوگ کا ٹیکس ایئر اپ ٹو ڈیٹ ہوتا ہے, کچھ کا پریویس ہوتا ہے, اینڈ دس از ہاؤ اٹ از. اب آ جاتے ہیں جہاں آپ بات کریں کہ طارق بھائی میں کس صورت میں اپنی سیلف امپلائمنٹ انکم کو امپلائمنٹ انکم کے ساتھ جوڑ سکتا ہوں. تو اس میں ہوم آفس کہتا ہے کہ صرف آپ اس صورت میں جوڑ سکتے ہیں اگر دونوں کا پیریڈ ایک ہے. یعنی کہ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی یہ میرا اپریل تک سیلف امپلائمنٹ ہے اور اپریل کے بعد اپریل تک سیلف امپلائمنٹ اور اپریل سے لے کے دسمبر تک جی یہ میری امپلائمنٹ ہے, ان دونوں کو میں ایڈ کرتا ہوں تو میں اپنی انکم پوری کرتا ہوں. ہوم آفس کہتا ہے نو, آپ یہ نہیں کر سکتے, آپ کو سیم پیریڈ ایڈ کرنا ہے. تو ایز لانگ ایز آپ کا امپلائمنٹ اور سیلف امپلائمنٹ کا پیریڈ ایک ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اس کو اپنی انکم کو شو کرنے کے لیے ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جس طرح میں اکثر لوگوں کو بولتا ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ایک چیز فائنینشیل ریکوائرمنٹ کے اندر ہوم آفس نے ایڈ کر دی تھی, جس میں ہوم آفس نے یہ بھی کہا ہم ویریس ادر چیزیں بھی دیکھیں گے. اگر آپ اپنی انکم کو پرپوز یہ کریں کہ میں فیوچر میں میٹ کر لوں گا, یہ میری پرابلمز ہوئی اور میں میٹ نہیں کر سکا, تو وہ بھی ڈسکریشن ہے ہوم آفس کے اوپر کہ اس کو ایکسیپٹ کرے یا نہ کرے. تو یہ وہی بات ہے کہ کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس جائیں, وہ آپ کے کاغذات دیکھ کے آپ کو فوراً بتا دیں گے کہ کس سینیریو کے اندر آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. لیکن جو میں نے کلیئرفائی کرنا تھا, اکثر لوگ یہ بات کو سمجھ نہیں پاتے کہ پیریڈ ایک ہونا چاہیے. آپ امپلائمنٹ کو اٹھا رہے ہیں, سیلف امپلائمنٹ کو اٹھا کے ان کو کمبائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ایک پیریڈ ہونا چاہیے, ریلیونٹ پیریڈ شوڈ بی دا سیم. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی طارق صاحب. جی اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. اچھا طارق صاحب, ایسا ہے کہ ستمبر میں میرے گھر جو ہے نا چوری ہو گئی تھی اور میرا جو ہے ڈیفینیٹ کا وہ بایو میٹرک کارڈ وغیرہ چوری ہو گئے تھے. جی تو سر میں نے 10 سپٹمبر کو اپلائی کیا تھا بایو میٹرک کارڈ, اور اس کے بعد جو ہے 15-16 دن بعد مجھے پولیس کسٹڈی میں لے لیا گیا. میرے اوپر ایک فالس ایلیگیشن تھا, وہ بھی الحمدللہ وہ میں کلیئر ہو گیا ہوں. تو اس کے بعد وہ آئی ڈی وی جو ہوتا ہے کوئی لنک, وہ انہوں نے بھیجا تھا جہاں میں نے اپنے پیپر بھی ڈاؤن لوڈ کیے تھے, اور صرف جو ہے نا وہ تصویر انہوں نے مانگی تھی, فیس, فنگر پرنٹ تو کوئی نہیں سے مانگے. جی تو میرا کارڈ کوئی نہیں آیا, ابھی 5 مہینے سے زیادہ گزرے. تو پوچھنا یہ تھا کہ وہاں فنگر پرنٹ تو نہیں دینے پڑتے تھے, وہ تو خالی وہ انہوں نے تصویر مانگی تھی. تو سر میں پریشان ہوں, میرا کارڈ نہیں آیا, تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تھینک یو سو مچ. جی دیکھیں, پہلی تو بات ہے ابھی تک انہوں نے آپ کو ڈیسیجن دی ہے یا نہیں دیا ہے, بیکاز 2 چیزیں. اگر آپ فون رکھتے ہیں پلیز اور میرا جو بات ہے وہ ٹی وی پہ سن لیں, بڑی مہربانی. دیکھیں پہلی بات ہے کہ اگر انہوں نے آپ کو ڈیسیجن دے دیا ہے, میننگ انہوں نے آپ کو ایک خط لکھ دیا جس میں بولا ہے کہ جی ویل ڈن, آپ کو ویزا مل گیا ہے اور کارڈ اگلے 10 دن یا 15 دن نارملی اس میں لکھا ہوتا ہے اس میں آ جائے گا. اگر وہ ڈیسیجن آپ کے پاس ہے اور وہ کارڈ اگلے 10 دن میں آپ کے پاس نہیں آیا, تو ہوم آفس نے ایک سروس پرووائڈ کر کے دی ہوئی ہے جس میں آپ کلک کر کے ان کو چیز کر سکتے ہیں کہ بھئی میرا BRP کارڈ ابھی تک نہیں آیا, آپ نے مجھے بولا ہے مجھے ویزا مل گیا. وہ سروس بہت اچھی ہے اور وہ بہت ایکٹیولی وہ سروس ایوالو کرتی ہے, میننگ اب جیسے ہی اپلائی کرتے ہیں ہلچل مچ جاتی ہے اور ایک دم آپ کا یا کارڈ آ جاتا ہے یا وہ بتاتے ہیں جی ہم نے اس ڈیٹ کو کارڈ بھیجا تھا, پتہ نہیں کدھر ہے, پھر آپ ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ کارڈ کدھر گیا, لیکن ایک دم پتہ چل جاتا ہے. تو کہنے کا مطلب ہے پہلا سٹیپ یہ کہ کیا آپ کو ڈیسیجن آیا ہے جس میں لکھا ہو کہ ہم آپ کو
वीज़ा दे रहे हैं, तो फिर कार्ड मंगवाना इज़ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो आपको ऑनलाइन एक फॉर्म भरना पड़ता है। लेकिन अगर अभी तक उन्होंने आपको डिसीजन ही नहीं दिया तो इसका मतलब ये कि अभी तक उन्होंने आपके वीज़े के ऊपर डिसाइड नहीं किया है, तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा जब तक होम ऑफिस अपना डिसीजन नहीं लेता। एक बात मैं लोगों को समझा दूं, थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं कि जी हमें फिंगरप्रिंट्स देने को नहीं बुलाया गया। उसकी वजह ये होती है कि कुछ लोगों के फिंगरप्रिंट्स होम ऑफिस के पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं, और अगर होम ऑफिस समझता है कि आपको दोबारा फिंगरप्रिंट देने की ज़रूरत नहीं है तो वो आपको एक ईमेल भेजता है जिसमें वो कहता है कि किसी भी मोबाइल फ़ोन से अपनी तस्वीर खींच लें और हमें इस लिंक पे ये तस्वीर भेज दें, क्योंकि वो उसी तस्वीर को फिर बायोमेट्रिक कार्ड में इस्तेमाल करते हैं, तो फिर आपको फिंगरप्रिंट्स देने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन मुझे ये नहीं पता कि आप अभी उस स्टेज पे हैं जहाँ उन्होंने आपको डिसीजन दे दिया आपके हक़ में और कार्ड नहीं आया, तो उसका बड़ा आसान हल है कि होम ऑफिस की वेबसाइट पे जाके वो अप्लाई करें, कार्ड एकदम आ जाएगा। लेकिन अगर आप अभी उस स्टेज पे हैं जहाँ उन्होंने सिर्फ आपसे तस्वीरें मांगी और अपना डिसीजन ही नहीं लिया, तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा। और येस, कभी कभी उसमें 5, 6, 7 महीने भी लगते हैं कोविड की वजह से। सो थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल से वो वेट करते करते या टीवी सुन रहे हैं या कॉल कट गई। अभी मुझे बताया जाता है कि हमारा ब्रेक पे जाने का टाइम आ गया है। सो इंशाल्लाह ताला अभी हम ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक पे वापस आके आई विल टेक सम मोर कॉल्स। जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप इस शो को सोशल मीडिया पे देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट। इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होती है आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। जिस तरह मैंने बोला ब्रेक पे जाने से पहले कि आई होप अगर आप कॉल्स कर रहे हैं तो ध्यान टेलीफोन पे दें, टीवी पे बस पे ना प्लीज़ जवाब सुन लें। तो अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, कैसे आप? ठीक है जी वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल खैरियत से। तारिक भाई, आपसे पूछना था कि मेरे स्पाउस के लिए मेरी एप्लीकेशन 9 मंथ से एप्लीकेशन सबमिट हुई है, लेकिन अभी तक कोई आंसर नहीं आ रहा। और लास्ट मंथ उन्होंने कुछ पेपर्स लिए थे और उस बात को भी 5 वीक्स हो गए हैं, तो अभी तक मुझे कोई कंफर्मेशन लेटर या उनकी तरफ से कोई लेटर नहीं आया होम ऑफिस का। जिस तरह मैं नॉर्मली लोगों को कहता हूं कि आप अपने एमपी से रुजू करें और एमपी होम ऑफिस को चेस करे, लेकिन आजकल कोविड की वजह से एमपीज़ ने भी एक स्टेप पीछे लिया हुआ है क्योंकि होम ऑफिस बहुत ज़्यादा बिजी है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि प्लीज़ थोड़ा सब्र से काम लें, बिकॉज़ आजकल कोविड की वजह से होम ऑफिस भी बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है। वरना अगर आप फिर भी कुछ करना चाहते हैं तो अपने एमपी से रब्ता करें और एमपी से बोलें कि होम ऑफिस को बोलें कि जी हमारी एप्लीकेशन जल्दी डिसाइड कर लें। लेकिन मैं अर्ज़ ये कर दूं कि आजकल काफ़ी हद तक एमपीज़ ने भी एक स्टेप पीछे लिया हुआ है, बिकॉज ऑब्वियस रीज़न है कि मुल्क में और ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। दिस इज़ देयर व्यू। तो आई नो आपको भी ये दिल करेगा कि भाई मुझे वीज़ा जल्दी से जल्दी मिल जाए, बट इंशाल्लाह ताला इतना टाइम गुजर गया, करीब कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आनी चाहिए आपके लिए। थैंक यू सो मच आपकी कॉल के लिए। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी जी, अपना सवाल पूछ लें। हाँ जी सर, मैंने आपसे मेरे छोटे छोटे 2 सवाल ने। हाँ जी सर, मेरे पास था, मेरी वाइफ यूरोपियन थी, तो मुझे ईयू सेटलमेंट से मैंने अपना अप्लाई करके इंडेफिनिट लीव टू रिमेन वाला कार्ड ले लिया था। ठीक है। 5 साल के बाद। तो अभी मेरे को 1 साल हो गया, तो अभी नेशनैलिटी का भी टाइम हो गया अप्लाई करने के लिए। तो अभी सर मेरी जो वाइफ है वो अगस्त में ये 2020 में वो अपने मुल्क चले गए थे यूरोप में जी, तो तब से वहाँ ही रह रहे हैं सर। तो अभी मसला ये बना हुआ है कि अभी
پہلی بات ہے کہ اگر وہ جو ڈیورس لیتے ہیں تو اس میں کوئی میری نیشنلٹی میں کوئی مصیبت تو نہیں آئے گی, مطلب کہ کوئی فرق تو نہیں پڑے گا. پہلا سوال یہ تھا سر. دوسرا یہ ہے کہ ابھی جو وہ ڈیورس لینا چاہیں گے تو ان کے جو بھی بینک ڈیٹیل وغیرہ ہے, مطلب وہ سارے میرے ایڈریس پہ ہیں جہاں میں رہ رہا ہوں ابھی. تو ان کو یہاں آ کر مطلب کہ ڈیورس لینا پڑے گا میرے سے, تو ایڈریس ان کو کون سا دینا پڑے گا؟ یہ والا ایڈریس جہاں میں رہ رہا ہوں وہ والا, یا مطلب کہ ان کو وہی ایڈریس دینا پڑے گا وہاں جو رہ رہے ہیں مطلب کہ اپنے ملک میں؟ alright, thank you so much. تھینک یو جی, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک آپ کی اپلیکیشن کی بات ہے, آپ کے پاس انڈیفینٹ ہے, 1 سال آپ نے ویٹ کر لیا ہے اور اب آپ اپنی نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. تو اب آپ کی سپریشن ہے, ڈیورس ہونے لگی ہے, ہوم آفس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو بالکل سچ ہوم آفس کو بتانا چاہیے. اگر آپ کی سپریشن ہے تو سپریشن بتائیں گے, کہ ڈیورس ہو گئی ہے تو وہ بتائیں گے. صرف نیچرلائزیشن کی اپلیکیشن پہ اس وقت فرق پڑتا ہے جب, کیونکہ آپ کو پتہ ہے, میں اکثر بول چکا ہوں کہ ایک قانون ہے کہ جب آپ کو انڈیفینٹ ملے اور آپ منیمم 3 سال اس ملک میں رہ چکے ہوں اور آپ کی اسپاؤس برٹش ہیں, تو آپ امیجیٹلی نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو 1 سال ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کی ڈیورس ہو گئی ہے تو پھر وہ لوگ امیجیٹلی اپلائی نہیں کر سکتے. تو آپ اس کیٹیگری میں نہیں آتے. تو اب آپ کی سپریشن ہو گئی ہے, ڈیورس ہو گئی ہے, اس کا آپ کی نیچرلائزیشن اپلیکیشن سے صرف اس حد تک تعلق ہے کہ آپ کو وہ چیز وہاں لکھنی پڑے گی. اب آ جاتے ہیں آپ کی جو اپلیکیشن ہے ڈیورس کی. دیکھیں وہ بہتر ہے آپ کسی ریلیونٹ پرسن سے بات کریں. یہ ہمارا شو امیگریشن کا ہے. بس اتنا عرض کر دوں کہ جو اپلیکنٹ ہوتے ہیں اور وہ اپنا ایڈریس دیتے ہیں جہاں وہ رہ رہے ہوں, اور جو دوسری سائڈ سے ہوتے ہیں وہ جب ان کو نوٹس کورٹ سرو کرتی ہے اس ایڈریس پہ, جس ایڈریس پہ اپلیکنٹ نے دی ہوتی ہے, تو وہ پھر اپنے ایڈریس کے حساب سے اس کو جواب دیتے ہیں. سو کہنے کا مطلب ہے کہ اٹ از ناٹ اباؤٹ آپ کہاں رہ رہے ہیں, وہ کہاں رہ رہے ہیں. ڈیورس دونوں ایک ٹائم پہ نہیں ڈالتے, ایک بندہ پہلے ڈالتا ہے. تو جو بندہ ڈال رہا ہے وہ اپنا ایڈریس دے گا, وہ چاہے UK کا ہو چاہے ابراڈ ہو, سمپل ایز دیٹ. لیکن ہم لوگوں کا شو اس فارمیٹ کا نہیں ہے, نہ ہم فیملی لاء کی یہاں کوئی بات کرتے ہیں. تو آئی وش یو آل دا بیسٹ. آپ ریلیونٹ لوگوں سے اس کی بات کر لیجئے. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی آپ کا پروگرام بہت ہی معلوماتی ہے, بہت عمدہ تھینک ہے. یو سو مچ. تھینک یو فار یور کائنڈ بہت ایک ورڈز. اچھے انسان ہے. تھینک یو ویری مچ. جی جی, میرا ایک سوال ہے. میں نے خود سویڈش نیشنل ہوں جی اور پاکستانی نیشنلٹی بھی ہے. جی میرا بیٹا یہاں پیدا ہوا تھا 2011 میں. جی تو میں نے اس کو ابھی تک کوئی بھی جو نیشنلٹی ہے, پاکستانی بھی نہیں ہے اس کے پاس کوئی پاسپورٹ, اور نہ سویڈش ہے. جی تو میں نے اگر اس کا پاسپورٹ یا رجسٹریشن اس کی کرنی ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہوگا, وہ کس کیٹیگری میں آئے گا؟ آیا میں اس کو کوئی پاسپورٹ اپلائی کر سکتا ہوں؟ میں یہاں پر جو وائف ہے وہ بھی 17 میں ہوئی ہیں پرماننٹ, اور میں بھی 17 میں پرماننٹ ہوا ہوں, اور میں رہ کافی عرصے سے پہلے سے رہا ہوں, جیسے 2009 سے میں ادھر رہ رہا ہوں. اوکے, میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. دیکھیں, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. جہاں تک بات ہے کہ بچہ کس طریقے سے, پرزیوم آپ کا زیادہ نقطہ یا آپ کا جو نظریہ ہے کہ بچہ برٹش کس طریقے سے ہو سکتا ہے, تو آپ کے پاس بچے کو برٹش ہونے کے 2 طریقے ہیں. بچہ کیونکہ اس ملک میں پیدا ہوا ہے, جو بچے اس ملک میں پیدا ہوں پیدائش کے وقت وہ دیکھتے ہیں کہ پیرنٹس میں سے کسی ایک کے پاس انڈیفینٹ ہے یا نہیں, یا برٹش نیشنلٹی ہے یا نہیں. بیکاز اگر وہ ہے تو بچہ بائی ڈیفالٹ از برٹش سٹیزن ایٹ برتھ, تو اس کو صرف پھر پاسپورٹ اپلائی کرنے پڑتا ہے. آپ نے خود عرض کیا کہ جی مجھے اور میری وائف کو 2017 میں انڈیفینٹ ملا, یعنی کہ بچہ جب پیدا ہوا تھا آپ لوگوں کے پاس انڈیفینٹ نہیں تھا. بے شک آپ یورپین ہو, بیکاز اس کو یورپین پاسپورٹ موسٹ لائکلی مل سکتا ہے, بٹ یہاں کا نہیں. تو اب آپ کے پاس 2 صورتیں ہیں بچے کو رجسٹر کرنے کے لیے. ایک تو سب سے آسان ہے کہ جب بچہ پیدا ہوا تھا انڈیفینٹ ماں باپ کے پاس نہیں تھا, بعد میں انڈیفینٹ ہوا ہے, تو اس کے بعد اینی سٹیج پہ بچہ رجسٹریشن کر سکتا ہے ایز اے برٹش چائلڈ. وہ رجسٹریشن کی اپلیکیشن از آلموسٹ 1300 پاؤنڈس کی بال پاک فگر ہوتی ہے, اور پھر وہ اباؤٹ 5 to 6 months میں بچے کو ایک سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں جو کہتا ہے کہ ناؤ یور چائلڈ از اے برٹش سٹیزن, اور پھر آپ اس کا پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں.
جو دوسری صورتحال ہے آپ کے بچے کے لیے رجسٹریشن کی وہ یہ ہے کہ جو بچے اس ملک میں پیدا ہوئے ہوں اینڈ کنٹینیوسلی اس ملک میں رہیں اور ایج 10 تک آ جائیں تو وہ بھی اپنی رجسٹریشن اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک اور پالیسی ہے، سیکٹری آف اسٹیٹ کی ڈسکریشن ہے کہ جو بچہ یہاں 10 سال گزار لیتا ہے یہاں پیدائش کے بعد کنٹینیوسلی بائی دا وے تو ہم اس کو نیشنلٹی مطلب رجسٹریشن الاؤ کر دیتے ہیں ایز اے برٹش سٹیزن. تو آئی تھنک بیکاز وہ 2001 میں 11 میں پیدا ہوا ہے آپ کا بیٹا، تو آئی ڈو ناٹ نو 21 میں کون سے منتھ میں اس کو 10 ایئرز ہو جائیں گے، بٹ بیکاز وی آلریڈی ان 21 تو یہ دو صورتحال ہیں. بٹ اگر آپ سمجھتے ہیں کچھ مہینے بعد اس کی برتھ ڈے ہے 10th اور آپ اس سے پہلے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ رجسٹریشن پروسیس ہے بیکاز اب آپ کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہیلو جی بھائی پیر صاحب سے بات کرنی تھی. جی اپنا سوال پوچھ لیں. جی میں نے سوال پوچھنا تھا. مجھے 20 سال ہو گیا آئے ہوئے. جی جی میں نے 20 سال کا اپلائی کیا ہے. لاسٹ منتھ میرے 1 مہینہ ہو گیا فنگر ہوئے کو. جی جب فنگر دینے گیا تھا میرا پاسپورٹ انہوں نے لے لیا تھا. پھر کب تک جواب آ سکتا ہے؟ دیکھیں آج کل کووڈ کی وجہ سے کچھ کہا نہیں جا سکتا. 6 مہینے سے 8 مہینے بڑے آرام سے لگ سکتے ہیں. تو پلیز اگر آپ بہتر ہے کہ تھوڑا سا صبر کر لیں. البتہ یہ آپ کے کیس کے لیے نہیں کہہ رہا، باقی لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جو 20 سال کی اپلیکیشنز ڈالتے ہیں. میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ ہوم آفس کو 2 مین چیزیں چاہیے کہ کس ڈیٹ کو آپ اس ملک میں آئے اور اس کے بعد کنٹینیوسلی آپ 20 سال اس ملک میں رہ رہے ہوں. تو اگر آپ کے پاس کوئی اسٹیمپ ہے پاسپورٹ کے ساتھ وہ تو بریلینٹ ہو جاتا ہے، یا آپ نے آتے ہی اسائلم کیا تھا ہوم آفس کے ریکارڈ میں آپ اس ڈیٹ کو آئے تھے تو وہ تو اچھی بات ہو جاتی ہے کہ یہ بات پروو ہو جاتی ہے کہ آپ کس ڈیٹ کو آئے ہیں. کچھ لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوتا بیکاز وہ لوری کے تھرو آئے ہوتے ہیں. تو پھر آپ کو دوست یار جو آپ کو جانتے ہیں 20 سال سے ان کی ضرورت پڑتی ہے، ان کی وٹنس اسٹیٹمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے، اور وہ یہ بھی راضی ہوں کہ کل کورٹ میں آپ کے لیے آ سکتے ہیں بتانے کے لیے کہ بھئی میں پچھلے 20 سال سے اس کو لگاتار دیکھ رہے ہیں، یہ بندہ ادھر ہی اس ملک میں رہتا ہے. تو مجھے نہیں پتا آپ نے کون کون سے ایویڈنسز لگائے ہیں. ہوپ وہ آپ کو پہلی باری میں ویزا دے دیں، آپ کو کورٹ میں جانے کی ضرورت پیش نہ آئے. لیکن سر آرام سے 6 to 7 months 8 months اسٹینڈرڈ لگ جاتے ہیں. کبھی کبھی جلدی بھی آ جاتا ہے لیکن ایوریج اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. سو آئی وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر جی میرے 2 سوالات ہیں اگر آپ اس کو کلیئر کر دیں. پہلا سوال تو یہ ہے اسپاؤس ویزا کے بارے میں نا جی، کیونکہ مختلف وکیلوں کی مختلف رائے ہے لیکن دس از ویری کنفیوزنگ. جب ہم اسپاؤس ویزا کا ILR کے لیے اپلیکیشن ڈالتے ہیں تو وہ ارننگ مثال کے طور پر کوئی جاب کرتا ہے، ٹھیک ہے، سیلرائٹ، اور ڈیٹ اپلیکیشن کو اس کی جاب ہو، پھر 10-15 دن کی بعد سپوز جاب ختم ہو جاتی ہے نا، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ڈیٹ اپلیکیشن اسپاؤس ILR، کچھ وکیل کہتے ہیں کہ نہیں دا جاب مسٹ کنٹینیو. یا تو اس کو کلیئر کر دیں. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ اگر کوئی کام کرتا ہو CIS کنسٹرکشن اسکیم میں نا، ٹھیک ہے، تو پیج نمبر 31 اپینڈکس FM میں اس میں لکھا ہے کہ یو کین شو دا ایز اے سیلرائٹ انکم، یا اس کو کام کر سکتے جی ٹھیک ہے CIS کو. لیکن اس میں یہ ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں وہ ڈیلی وہ کام ہوتا ہے اس طرح نا، تو اس میں لکھا ہے کہ سیلرائٹ انکم اس کو کاؤنٹ کرے گی یا ان سیلرائٹ، اس کو مطلب کون سا کاؤنٹ کریں گے. سیلرائٹ اس ڈاکومنٹ میں لکھا ہے سیلرائٹ کریں گے، لیکن ہم وہ تو ڈیلی ویجز ہوتے 10 یعنی فلکچویٹڈ انکم ہے نا، تو کین وی کاؤنٹ ایز ان سیلرائٹ. اور دوسرا یہ ہے کہ مطلب ہے کہ ہمارا کنسٹرکشن انڈسٹری دسمبر میں 15-20 ویک آف تھی جی، تو اگر وہ سیلرائٹ ہوگا تو وہ بڑا ٹربل ہو جائے گا. لیکن اگر ایکسپلین کر دے تو بڑی مہربانی. آلرائٹ. دیکھیں پہلے کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. آئی ڈو ناٹ نو اس کو آپ کو اتنا کمپلیکیٹڈ کیوں بنا دیا، بیکاز ڈیٹ آف اپلیکیشن پہ آپ نے ریکوائرمنٹ کو میٹ کرنا ہوتا ہے. تو اگر ڈیٹ آف اپلیکیشن پہ آپ اپنی سیلری دکھا رہے ہیں کہ جی اپلیکیشن سے 6 مہینے پہلے یا 1 سال پہلے یہ میری سیلری 18,600 بنتی ہے، تو وہیں آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ بعد میں اگر کسی وجہ سے آپ کو فرلو کر لیا جاتا ہے یا آپ کی سیلری رک جاتی ہے، تو وہ اگر خدا نخواستہ آپ کے کیس ریفیوز اور اپیل میں جا کے مے بی ریلیونٹ پوائنٹ ہو، اگر ڈپینڈ کرتا ہے آپ کا کیس ریفیوز کیوں ہوا ہے. لیکن جو آپ نے فائنینشیل ریکوائرمنٹ میٹ کرنی ہے وہ اپلیکیشن سے پیچھے والی ڈیٹ پہ کرنی ہے. تو اس لیے اگر آپ نے ایک دفعہ اپلیکیشن ڈال دی اور اس کے بعد آپ کی سیلری کو کچھ ہوتا ہے تو اس کا اس اپلیکیشن پہ کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، بیکاز آپ نے جو اپلیکیشن کے وقت پروف کرنا ہوتا ہے کہ پچھلے 6 مہینے یا 12 مہینے میں میری یہ سیلری پوری تھی.
अब आ जाते हैं CIS स्कीम के अंडर। तो ज़्यादातर CIS लोग जो होते हैं वो अपनी पूरी 12 महीने की इनकम को दिखाते हैं और वो बड़े आराम से, अगर बीच में कोई गैप भी है कोई मसला नहीं है, लेकिन ज़्यादातर जितने मैं CIS में लोग देखे हैं बड़े आराम से जब उनकी 12 महीने की सैलरीज़ को ऐड किया जाता है वो 18,600 से बड़े आराम से ऊपर हो जाती है और अक्सर उसमें 2-3 महीने का गैप भी होता है। दैट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम। तो ये भी हो सकता है कि आप पूरी 12 महीने की दिखा रहे हैं लेकिन उसमें 3 महीने बीच में मिसिंग है बिकॉज वो आपका कंस्ट्रक्शन हो नहीं रही थी, आप कॉन्ट्रैक्टेड नहीं थे उसके अंदर। तो वो आप अपने कवरिंग लेटर में एक्सप्लेन कर दें और अपनी 8 पे स्लिप साथ लगा दें। फॉर एग्जांपल अगर 8 पीछे रह जाती हैं, लेकिन जब आप 8 को टोटल करेंगे प्रीटी श्योर बीइंग इन अ CIS स्कीम का आपकी वो 18,600 से ऊपर ही होगी इनकम, क्योंकि ज़्यादातर जो बिल्डिंग साइट्स पे काम होता है उस पर रीजनेबली अबव एवरेज पैसे मिलते हैं लोगों को। तो इसलिए देखने में आया कि उनकी 7 पे स्लिप्स को भी ऐड करें तो 18,600 से ऊपर उनका अमाउंट बड़े आराम से बन जाता है। आई एम टेकिंग ए बिग अजम्पशन, मैंने आपकी रसीदें नहीं देखी बट बिल्कुल 12 रसीदें साथ लगा दें। ये ना देखें कि बीच में 2-3 मिसिंग हैं, वो 12 की जितनी 12 महीने की रसीदें देखेंगे उनमें अगर से 12 महीने में आपकी सिर्फ 8 या 7 रसीदें हैं वो उसी को टोटल करके देख लेंगे कि 18,600 पूरा बन रहा है या नहीं। सो आपको इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऑफ कोर्स मैंने बाकी पेपर आपके तो किसी ने भी नहीं देखे, लेकिन एक जनरल बात कर रहा हूँ, जो आपने बात की उसी की बात कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी जी, अपना सवाल पूछ लें। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरी वाइफ 10 ईयर से यहाँ पे रह रही है और मेरी एक बेटी भी, तो उनका हमने इंडेफिनेट अप्लाई करना है तो उसका क्या प्रोसीजर होगा? ऑलराइट सर, उसके लिए यही होता है अगर आप 10 ईयर रूट पे हैं तो वो आप ऑनलाइन जाके एप्लीकेशन करते हैं। इंग्लिश एंड लाइफ इन द UK करना है आपने, और जो वो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उसी के अंदर आगे जाके आप उसी प्रोसेस के थ्रू अपनी फ़ीस भी देते हैं और वो चेकलिस्ट भी निकल आती है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपने होम ऑफिस को जमा कराने हैं, किस तरीके से जमा कराने हैं, वो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन के अंदर आपको बता देते हैं। अब इससे ज़्यादा मुझे क्लैरिफाई नहीं है कि आप क्या चीज़ पूछना चाह रहे हैं, लेकिन जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भरनी शुरू करेंगे हर स्टेप के अंदर वो आपको गाइड करेगा और उसी तरीके से आपने सारा कुछ करना है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, और इंग्लिश टेस्ट एंड लाइफ इन द UK ना भूलिएगा। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी। सत श्री अकाल भाजी। सत श्री अकाल। आप कितना ठीक ठाक हो सब? बिल्कुल खैर नाल, थैंक यू सर। भाजी मैं आपकी एडवाइस लेके केस पाया सीगा ह्यूमन राइट्स का। पहले तो मैनू फी वेवर भी मिल गई सीगी ते मैं एप्लीकेशन भी डाल दी सीगी, पर मेरे को भी है नहीं, मैंने फोन पे ही जवाब दे देना। सॉरी, हुण मैंने फिंगरप्रिंट का लेटर भी आ गया है, उससे लिखा है डियर मिस्टर सिंह इन द UK स्टे दिस लेटर जी। मैं फिंगरप्रिंट दिया मैं जाके आने। ओके, बड़ी मेहरबानी आपकी कॉल की। मुझे शुरू में आपकी बात समझ नहीं है, लेकिन जो फिंगरप्रिंट का लेटर है वो मैंडेटरी आपको फिंगरप्रिंट देना, बिकॉज अगर आप फिंगरप्रिंट नहीं देंगे तो वो आपकी एप्लीकेशन का डिसीजन नहीं देंगे। आपकी एप्लीकेशन में मेरिट क्या है वो मुझे नहीं पता, ना उसके ऊपर हम बात कर सकते हैं बिकॉज ये शो का फॉर्मेट है सिर्फ इंफॉर्मेशन देने का। लेकिन सर अर्ज़ यही है कि अगर आपको फिंगरप्रिंट का लेटर आता है तो प्लीज़ फिंगरप्रिंट दें, वरना वो आपकी एप्लीकेशन को डिसाइड नहीं करेंगे। अभी मुझे बताया जाता है कि हमारे पास ब्रेक का टाइम हुआ है, अभी हम लोग इंशाल्लाह ताला ब्रेक पे जाते हैं। ब्रेक पे वापस आके आई एम गोना टेक सम मोर कॉल्स, जो हमारा आखिरी सेशन होगा। सो इंशाल्लाह ताला आई सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। यस। अस्सलाम वालेकुम, अपना सवाल पूछ लें और टीवी पे जो आप सुन लें।
हेलो जी आप पूछो. हेलो Hello? साहब. हेलो जी हेलो. जी जी अपना सवाल पूछ लें. जी जी मैं 2015 में अपने स्पाउस वीजे पे यहाँ पे आया था. जी जी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज़. जी मैं 2015 में अपने स्पाउस वीजे पे यहाँ पे आया था along with my children जी and I'm a doctor in NHS. जी So due to some reason in 2019 I changed my visa from a spouse visa to NHS visa. जी तो ILR जो मुझे इस साल मिलना था वो मुझे मेरे ख्याल से एक्सटेंड हो गया. Is there any other way that I can get an ILR earlier? All right, thank you so much for your call. Unfortunately, if you had stayed on your spouse visa, you could have attained your ILR on the basis that you've lived in this UK on 60 months on a spouse visa. Now, when you switch from a spouse visa and you switch to any other category, which in your case you switch to your own main category, probably point-based system, so now probably you will have to finish 5 years under that point-based system visa for you to then attain your indefinite leave to remain. I mean, obviously, I do not know exactly the time frame upon which you transferred, but if before the expiration of your 5 years, if you've completed 10 years of lawful residence in the country, then obviously you don't have to wait for your point-based system visa to expire on the anniversary of your 5th year visa. You could just simply go ahead and make a settlement application on the basis of long residence. Now, in terms of settlement application, the two routes you could apply settlement is the 5-year and the 10-year. Now, the issue with the 5-year is that the period must be continuous. So if you were on a spouse visa and then you deviated and you say moved into long point-based system application, now if you then after 2 years even go back on the spouse visa, your continuous residence of that spouse visa is broken, so your clock will go back to 0. So another example is a lot of people I know who are on a 10-year route for the first 2.5 years, and then they switch to the 5-year route, thinking the first 2.5 years would be calculated, and after 5 years they could apply for settlement. That's not the case. The clock then resets itself. So you've been in the country for less than 5 years, and for some odd reason, rather than applying for your settlement on a spouse visa application for various reasons, you switch to a point-based system application. So your clock resets. So now you have to complete your 5 years on a point-based system visa unless before the expiration of the 5 years, you complete your 10 years lawful residence in the country. So ये चीज़ें हैं जिसका आपको ख्याल रखना है. So unfortunately there is no shortcut as such. Thank you so much आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, मेरी कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी. जी वालेकुम अस्सलाम. जी मैंने आपसे पूछा था कि मेरी एप्लीकेशन को 9 मंथ हो गए हैं, तो क्या करना चाहिए? क्या हम ऑफिस ईमेल कर सकते हैं या हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि एमपी तो हमने एमपी से किया था ईमेल, बट उनकी तरफ से कुछ भी नहीं आया. तो क्या करना चाहिए? मैं बहुत परेशान हूँ. ऑलराइट, थैंक यू सो मच. देखिए क्योंकि हमारे लॉयर कहते हैं कि बहुत ज़्यादा ईमेल भी नहीं करनी चाहिए होम ऑफिस में, वो माइंड करेंगे या वो कहेंगे अपना वीज़ा ख़त्म करवा दें, तो बहुत प्रॉब्लम में है. तो प्लीज़ कुछ बता दें आप. ऑलराइट, देखिए मैं आप शायद फ़ोन रख दें, मैंने बिल्कुल जवाब दिया था कि प्लीज़ सब्र से काम लें. कोविड की वजह से आजकल बहुत टाइम लग रहा है और बिल्कुल एमपीज़ पहले एक्टिवली इन्वॉल्व होते थे, आजकल एमपीज़ भी नहीं हो रहे बिकॉज कोविड की वजह से उन्होंने एक स्टेप पीछे ले लिया है. तो प्लीज़ सब्र से काम लें, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है. अगर आपने अपने कानूनी तौर से सारी चीज़ें पूरी की हैं तो आपको बिल्कुल वीज़ा मिलना चाहिए. बस थोड़ा पेशेंटली सब्र से काम लें. और इस बात से होम ऑफिस नहीं घबराता कि आप उनको ईमेलें कर रहे हैं अपडेट के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, उससे होम ऑफिस को कोई इशू नहीं है. तो उस पर कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है. अगर आप चाहें तो बिल्कुल ईमेल कर दें. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर तारिक बात कर रहा हूँ. जी. मेरी पार्टनर इधर आई थी फैंसे वीज़े पे. जी. तो उनको 6 महीने का वीज़ा मिला था. जी. तो वो कोविड की वजह से वो जाहिर है जो हमने अपना शादी इधर करनी थी तो वो फिर क्या वक्त पे नहीं हो सके क्योंकि काउंसिल ने अपना वो बैन कर दिया था. जी जी. तो फिर हमने उनकी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया था. जी. यानी कि अपना वीजा की एक्सटेंशन के लिए. जी. अभी ये डिसीजन नहीं हुआ था, फिर जाहिर काउंसिल ने लिफ्ट कर लिया यानी कि अगस्त के मिडल में. जी. वो जो शादी के बैन था. जी.
तो वो फिर क्या कहते हैं जब हमने शादी कर ली तो दोबारा अप्लाई किया था हमने, यानी कि उसी एप्लीकेशन को वेरी किया आपने? हाँ जी, जिसे कहते हैं ना स्पाउस वीजे के लिए। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो उसमें जो लोकल आया था ना हमारा इंग्लिश, तो उन्होंने कहा था कि इस सिलसिले में क्योंकि अभी उनका डिसीजन नहीं हुआ तो आपकी फीस भी वापस हो सकती है जो भी है। जी। जब हमने सेकंड टाइम अप्लाई किया तो इसको अभी ना 5 महीने तकरीबन 10 दिन हो चुके हैं। जी। तो व्हाट डू यू थिंक, डिड we have to be involved the local solicitor? I think so it's not a straightforward case because एक तो ये है कि वीजे का हम वेट कर रहे हैं, सेकंड ये we waiting for the refund fees, you know me. ओके थैंक यू। देखें अभी जिस स्टेज पे आपका केस है बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। होम ऑफिस खुद एक्सरसाइज करके आपको बता देगा कि क्या अगला स्टेप है। अगर आपने किसी वजह से कवरिंग लेटर में मेंशन नहीं किया कि हम अपनी पुरानी एप्लीकेशन को विड्रॉ करते हैं और हम सिर्फ इस एप्लीकेशन को जमा करना चाहते हैं, तो होम ऑफिस आपको ईमेल करके पूछ भी लेगा कि अभी हमारे पास 2 एप्लीकेशंस आपकी पड़ी हुई हैं, आप कौन सी वाली एप्लीकेशन को कंटिन्यू रखना चाहते हैं। तो इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेटेड केस आपका नहीं है। आपने हर स्टेप बिल्कुल ठीक तरीके से किया है। अब आप सिर्फ वेट करें कि होम ऑफिस आपसे रब्ता करे। और अगर किसी वजह से आपने अपनी जो स्पाउस एप्लीकेशन है उस पर क्लियरली कवरिंग लेटर पे ये नहीं लिखा कि मैं अपनी पुरानी एप्लीकेशन को विड्रॉ करता हूँ और इस एप्लीकेशन को कंसिडर किया जाए, अगर क्लियरली ये नहीं लिखा अपने कवरिंग लेटर में, तो फिर होम ऑफिस आपसे रब्ता करेगा और पूछेगा आपसे कि 2 एप्लीकेशन हमारे पास पड़ी हैं, आप कौन सी वाली एप्लीकेशन को कंसिडर करवाना चाहते हैं। सो बिल्कुल आपने सब कुछ सही किया है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ना कोई कॉम्प्लिकेटेड केस है। यू जस्ट हैव टू वेट होम ऑफिस के डिसीजन का। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर जी आपसे अभी बात होगी, माशाल्लाह आप बड़े अच्छे प्रोग्राम कर रहे हो जी। वो क्वेश्चन दोबारा अगर मैं पूछ रहा हूँ, आपने बता दिया कि आफ्टर सबमिटिंग एप्लीकेशन फॉर द स्पाउस वीजा, या ओके, अगर मैं उसके बाद कंस्ट्रक्शन में अपनी जॉब 10-15 दिन के बाद चेंज करता हूँ, सपोज मैं कैटेगरी ए में अप्लाई करता हूँ थ्रू CIS, 15-20 दिन, क्योंकि उसमें पता नहीं चलता, अगर मैं जॉब चेंज करता हूँ ना, दैट शुड नॉट मेक एनी इफेक्ट ऑन माय एप्लीकेशन। इसको अगर आप प्लीज एक्सप्लेन करें तो मेहरबानी भी। ओके सर, मैं अब माइंड ना करें, मेरे ख्याल से आई डू अपोलोजाइज़ अगर मैं पहले क्लियर नहीं था। आप जब एक दफ़ा एप्लीकेशन डाल देते हैं, ये डेट ऑफ एप्लीकेशन है, तो उन्होंने जो इनकम को देखना होता है वो इससे पीछे वाली डेटों पे देखना होता है। इसके बाद क्या होता है वो इररेलेवेंट है इस एप्लीकेशन डेट के पॉइंट ऑफ व्यू से। वो अलग बात है कि किसी वजह से अगर ये एप्लीकेशन आपकी रिफ्यूज़ हो जाती है और इधर जाके कहीं आपको अपील करनी पड़ती है, फिर इन सर्टन केसेस, अगेन आपके केस में नहीं, इन सर्टन केसेस, और मुझे नहीं पता कि आप ह्यूमन राइट पे भी रिलाई करें या नहीं, फिर ये वाली इनकम रेलिवेंट हो सकती है, लेकिन अदरवाइज़ नहीं। तो कहने का मतलब है कि इट इज़ अ वेरी, आप समझ लें, फैक्ट सेंसिटिव मैटर कि ये वाली इनकम रेलिवेंट होगी या नहीं अगर रिफ्यूज़ करते हैं तो फिर। लेकिन अगर आप बाद में जॉब छोड़ते हैं, जॉब का फर्लो हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो होम ऑफिस फिर भी आपकी जो इनकम देख रहा है वो डिसीजन से पहली डेटों की देख रहा है। सिंपल एज दैट। आई डू नॉट नो कि क्यों आपको थोड़ी इसके अंदर कन्फ्यूजन हो रही है, बट आई डू अपोलोजाइज़ अगर मैं पहले क्लेरिफाई ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको नहीं कर सका। थैंक यू सर आपकी दोबारा कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर जी मैंने आपसे पूछना था कि मैं ब्रिटिश सिटीज़न हूँ और मेरे फादर और मदर इधर मेरे पास हैं UK में, और उनके पास विजिट वीज़ा है, और मेरे फादर का जो वीज़ा है वो 18 मंथ्स का है और मदर का ऑलमोस्ट 7 मंथ्स का है, क्योंकि उनका पहले अप्लाई किया था जी। तो मेरे फादर 64 इयर्स ओल्ड हैं और वो नेक्स्ट ईयर रिटायर 65 हो उनकी एज हो जाएगी जी। और उनके डिसेबल हैं, उनके टांग में प्रॉब्लम है, उनसे चला नहीं जाता है जी। तो मैं चाहता हूँ कि अगर मैं उनकी परमानेंट एप्लीकेशन कर दूँ ताकि वो इधर मेरे पास ही रह सकें, क्योंकि पाकिस्तान में वो कंडीशन नहीं है उनके, सूटेबल नहीं है उनके लिए। तो जो उनके पास करंट वीज़ा है जो कि विजिट वीज़ा है, क्या मैं इसके ऊपर ही एक और एप्लीकेशन कर सकता हूँ, और उसको करने का क्या तरीका होगा और उसकी क्या फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट होगी? प्लीज़ ज़रा उसका मुझे एक्सप्लेन कर दें। थैंक यू। ऑलराइट, थैंक यू सो मच। देखें, नॉर्मली जो एल्डरली पेरेंट्स होते हैं उनके लिए जो वीज़ा अप्लाई होता है वो एल्डरली डिपेंडेंट वीज़ा होता है। उसकी बड़ी क्लियर शराइत हैं, जिनमें से जो 4 मेन शराइत हैं वो ये हैं कि इल हेल्थ,
ایج کی وجہ سے وہ اب اپنے ڈے ٹو ڈے کام پرفارم نہیں کر سکتے اور اس کی وجہ سے ان کو اب کیئرر کی ضرورت ہے اور آپ وہ کیئر دینا چاہتے ہیں. اٹ ڈزنٹ میٹر کیونکہ ایج 65 ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ ان کو پیسے بھجوا رہے تھے بیکاز وہ لا اب چینج ہو گیا 2012 کے بعد. سیکنڈ یہ ہوتا ہے کہ کوئی اور فیملی ممبر وہ کیئر نہیں دے سکتا. تھرڈ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس تھرڈ یہ ہوتا ہے کہ اسی ملک میں جہاں وہ رہتے ہیں کوئی اور ارینجمنٹ اس کی نہیں ہو سکتی. اور فائنل ہوتا ہے کہ اس ملک میں آپ کے پاس ایڈیکویٹ مینٹیننس اینڈ اکاموڈیشن ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کو یہاں رکھ سکتے ہیں. ایڈیکویٹ مینٹیننس کا ایک بڑا سمپل فارمولا ہوتا ہے, وہ آپ بعد میں مجھ سے رابطہ کریں, میں آپ کو بتا دوں گا, لیکن زیادہ تر لوگ ایڈیکویٹ مینٹیننس کو آرام سے اور اکاموڈیشن کو پورا کر لیتے ہیں. جو مین ایشو ہوتا ہے وہ پہلی ریکوائرمنٹ کا ہوتا ہے جو میڈیکل ہوتا ہے. اب یہ جو پیرنٹس کے لیے ایلڈرلی ڈپینڈنٹ کے لیے جو ویزے ہیں یہ انٹری کلیئرنس ویزیز ہوتے ہیں. ان میں آپ کو ڈائریکٹلی انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ملتا ہے جو بعد میں ریمین میں سوئچ ہو جاتا ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر کوئی, اور آئی تھنک مجھ سے کل بھی کسی نے بات کی تو میں ان کو یہی سمجھا رہا تھا کہ انہوں نے کہا طارق بھائی میرے پیرنٹ اب ادھر ہیں, میں چاہتا ہوں کہ میں ان کا ادھر سے ایلڈرلی ڈپینڈنٹ ویزا اپلائی کروں تو اس کی پریکٹیکل امپلیکیشنس کیا ہیں. تو ہم ذرا پریکٹیکل بات کرتے ہیں. ابھی مجھے آج صبح تو نہیں پتا, سو آئی ہیو ٹو چیک دیٹ, لیکن لاسٹ ویک تک ہوم آفس نے اپنی ویب سائٹ پہ یہ بولا ہوا تھا کہ کوئی بھی ایسا ویزا جس کے لیے آپ کو کنٹری چھوڑ کے جانا پڑتا ہے آپ وہ ویزا یہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں. ان ادر ورڈز میں کافی لوگوں کو جو جانتا ہوں جو یہاں وزٹ ویزے پہ آئے تھے انہوں نے یہیں سے سوئچ کیا اسپاؤس کے اوپر, بیکاز اس وقت ہوم آفس کی پالیسی تھی کہ اگر آپ کنٹری نہیں چھوڑنا چاہتے کووڈ کی وجہ سے تو یہیں سے اپلائی کر دیں. مجھے یہ نہیں پتا کہ آج صبح بھی ہوم آفس کی یہ پالیسی ہے یا نہیں, بیکاز اگر یہ پالیسی ہے تو آپ ایک چیز تو ہوم آفس کو کہہ سکتے ہیں پریکٹیکلی کہ جی ایلڈرلی ڈپینڈنٹ ویزا میں اپلائی کر رہا ہوں پیرنٹس کے لیے, ان کو واپس اپنی ہوم کنٹری جانے کی ضرورت نہیں ہے بیکاز آپ کی اپنی پالیسی یہ بات بول رہی ہے. اگر یہ پالیسی ابھی بھی آئی ہیو ٹو چیک دیٹ, بٹ ایک جنرل ہم بات کر رہے ہیں کہ جی ہم یہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں اگر کوئی کووڈ کی وجہ سے اگر کوئی یہاں آیا ہوا ہے وزٹ ویزے پہ بھی. ابھی ایشو ایک اور بھی ہے کہ وہ جو اپلیکیشن ہے جس پہ انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ملتا ہے وہ اپلیکیشن پہ لاگ ان کر کے اگر آپ لکھیں نا کہ جی میں تو رہتا ہی نہیں ہوں ہوم کنٹری میں, تو وہ اپلیکیشن آگے نہیں جاتی. تو ان ادر ورڈز آپ کو ہیومن رائٹ اپلیکیشن ڈالنی پڑے گی اور اس میں ہوم آفس کو کہنا پڑے گا کہ جی آلدو میں ہیومن رائٹ اپلیکیشن ڈال رہا ہوں لیکن انڈر دس امیگریشن رول ڈال رہا ہوں کیونکہ میں وہ والی اپلیکیشن باہر سے ڈال نہیں سکتا بیکاز پیرنٹس میرے باہر ہیں نہیں. تو یہ تھوڑی سی ایک آپ سمجھ لیں ٹیکنیکل ڈیفیکلٹی آ جاتی ہے کہ ہوم آفس اس اپلیکیشن کو پھر کس طریقے سے دیکھے گا. تو ان شارٹ یس آپ ڈال سکتے ہیں سبجیکٹ ٹو کہ پالیسی ابھی بھی ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ ہے یا نہیں, اینڈ آف کورس ڈاکومنٹری ایویڈنس ہیو ٹو بی دیئر. اور سیکنڈ پرابلم یہ ہے کہ اصل والی اپلیکیشن نہیں ڈال رہی جو کیونکہ وہ انٹری کلیئرنس کی ہے. آپ یہاں ہیومن رائٹ والی ڈال کے بولیں گے کہ ان رولس کے تحت کنسیڈر کرو بیکاز وہ والی اپلیکیشن میں اس لیے نہیں ڈال سکتا کیونکہ میرے پیرنٹس اوورسیز نہیں ہیں. تو کہنے کا مطلب کہ یہ کبھی ہم جنرل باتیں کر رہے ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کسی کمپٹنٹ پرسن سے بات کر کے اس کے اوپر فردر کلیریفیکیشن لے لیں. اب مجھے بتایا جاتا ہے کہ ہمارا شو اختتام پہ آیا ہے. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. اللہ حافظ.